बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं रजा सिद्दीकी और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। हाथ बोलते हैं, हाथ पर निशानात पाए जाते हैं, हाथ पर लकीरें होती हैं। आज हम एक बहुत अहम निशान के हवाले से बात करेंगे। इस वक्त स्क्रीन पर जो हाथ आप देख रहे हैं, ये यूट्यूब पर एक कामयाब कंटेंट क्रिएटर और 25 साल कम्युनिकेशन के शोबे में गुजारने वाले शख्स का हाथ है। आप इस हाथ पर निशान ज़दा ट्राइंगल को मरकरी के उभार पर देख सकते हैं। उभरे हुए मरकरी माउंट यकसा तौर पर सेट मरकरी फिंगर, जिल्द की हमवार साख, हाथ पर गुलाबी रंग के साथ और उंगली के दिमागी हिस्से की मजबूत नशोनुमा, गैर मामूली कारोबारी समझबूझ और दौलत कमाने का पता देती है। ये अपने बहुत अच्छे कम्युनिकेशन स्किल्स, अपने मुदब्बिराना नेचर, मोहतात इन्वेस्टमेंट्स की वजह से मारूफ हैं। ये जिस शख्स का हाथ है, उसने अदब से पामिस्ट्री से गार्डनिंग तक लंबे अरसे तक वीडियो बनाकर फैन फॉलोइंग हासिल की है और कम्युनिकेशन के शोबे में 25 साल सरबराही के ओहदे पर गुजारी है। इस हाथ को सेलेक्ट करने और इस पर मरकरी माउंट से आगाज करने का मकसद सिर्फ ये है कि मरकरी माउंट पर ट्राइंगल क्या असरात देती है। जिन अफराद के मरकरी के उभार पर ट्राइंगल पाई जाती है, जैसा कि इस हाथ पर आपको नजर आ रही है, ऐसे अफराद स्पेशल मेंटल एनर्जी लेकर पैदा होते हैं, जिससे ये सही वक्त पर सही लोगों को मुतवज्जा करने में कामयाब हो जाते हैं। यानी कम्युनिकेशन की बेपनाह सलाहियत इनमें होती है। इसके साथ पॉइंटेड मरकरी फिंगर इन्हें इंसानी नफ्सियात को समझने में मुआविन साबित होती है। इस तरह इनकी थोड़ी सी मेहनत इन्हें अवामुन्नास की नफ्सियात समझने में मदद देती है। आइए अब हम हाथ के मुख्तलिफ उभारों यानी माउंट्स पर बनने वाली ट्राइंगल्स का भी जायजा लेते हैं। मरकरी की ट्राइंगल के बाद अब एक और अहम ट्राइंगल का जिक्र करते हैं, जिसे मनी ट्राइंगल कहा जाता है। मनी ट्राइंगल हथेली के दरमियान फेट लाइन, दिमागी लाइन और मरकरी लाइन के मिलने से बनती है। ये बहुत अहम ट्राइंगल है। अगर ये आपके हाथ में पाई जाती है तो यकीन कीजिए आप बहुत लकी शख्सियत है। जिंदगी के किसी भी मोड़ पर आपके पास दौलत की कमी नहीं होगी। दौलत आपकी तरफ खींची चली आती है और आप काफी दौलत जमा कर लेते हैं। शर्त सिर्फ ये है कि इस ट्राइंगल के तमाम कोने यानी कि 3 कोने जो हैं वो मजबूती के साथ जुड़े हुए हों। इसके दरमियान कोई कटाव या कोई एंगल कम ना हो। अब हम आते हैं जुपिटर के उभार पर पाई जाने वाली ट्राइंगल के बारे में। जिस शख्स के हाथ पर ये ट्राइंगल पाई जाए, उसे ये ट्राइंगल कमांडिंग मैनेजरल स्किल से नवाजती है। इसके अलावा क़यादत की फितरी ख्वाहिश और सियासत की तरफ झुकाव का इशारा भी देती है। ऐसे अफराद हर सूरत में और हमेशा आला तरीन मुकाम पर पहुंच जाते हैं अपनी स्किल्स के मुताबिक। अब हम आते हैं फेट लाइन पर ट्राइंगल के बारे में आपको बताते हैं। फेट लाइन पर अगर ट्राइंगल पाई जाए तो ये बहुत अच्छी अलामत है, जो जाहिर करती है कि ऐसा शख्स अपनी प्रॉपर्टी, अपना घर, ऑफिस और ज़रूरी जमीन जरूर खरीद लेता है। इसके अलावा ये ट्राइंगल किस्मत और ख्वाहिशात को मुमकिन बनाने में मदद देती है। इसके हाथ पर ये पाई जाए और ये उसकी जिंदगी में ऐसा जरूर होता है। वीनस के उभार पर अगर ट्राइंगल पाई जाए तो ये इस बात को जाहिर करती है कि आप एक खूबसूरत जीवन साथी को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने में कामयाब हो जाएंगे या हो जाएंगी। वीनस का उभार मोहब्बत का उभार है।
اس لیے یہ ریلیٹڈ ہے جیون ساتھی کے ساتھ. لیکن جس کے ہاتھ پر یہ ٹرائی اینگل پائی جائے ایسا شخص بہت محتاط طبیعت کا حامل ہوتا ہے اور کسی بھی رشتہ داری یا شادی کے سلسلے میں جلد بازی میں فیصلے کرنے سے ایسا شخص گریز کرتا ہے. اب ہم آتے ہیں اپر مارس کی طرف. اپر مارس کے ابھار پر تکون کا مطلب ہے ذہنی بلوغت. ایسا شخص بڑا بریلینٹ ہوتا ہے. ایسا شخص شاندار کامیابی حاصل کرتا ہے اور اپنی استقامت کی بدولت بہت دولت حاصل کرتا ہے. مشکل کی گھڑی میں پرسکون رہنے کی صلاحیت کا حامل ہوتا ہے. سن لائن کے بارے میں تو آپ نے سنا ہی ہوگا. اب ہم بات کرتے ہیں کہ اگر سن کے ابھار پر ٹرائی اینگل پائی جائے تو یہ ظاہر کرتی ہے کہ ایسا شخص آرٹ اور تخلیق کی دنیا میں غیر معمولی کامیابی حاصل کرے گا. ایسا شخص اپنی چارمنگ اور مسخر کر دینے والی شخصیت کی بدولت بین الاقوامی شہرت حاصل کرے گا. یہی وجہ ہے کہ یہ ٹرائی اینگل باصلاحیت اداکاروں، لکھاریوں اور پالیٹیشنز کے ہاتھ پر سن کے ابھار پر پائی جاتی ہے. یہ ٹرائی اینگل جن کے ہاتھ پر پائی جاتی ہے انہیں بڑا عاجزانہ مزاج بھی عطا کرتی ہے، کیونکہ جب وہ اپنی شہرت کی بلندی پر ہوتے ہیں وہاں تکبر کی بجائے جب یہ ٹرائی اینگل اگر وہاں موجود ہو تو انہیں بڑا عاجزانہ مزاج عطا کر دیتی ہے. اب ہم آتے ہیں مون کے ابھار کی طرف. مون جذبات ابھارنے کا، جذبات کا ماؤنٹ ہے. جن ہاتھوں پر مون کے ابھار پر ٹرائی اینگل پائی جائے ان کے ہاں تخلیق کی روانی ہوتی ہے، ان کی امیجینیشن بہت سٹرونگ ہوتی ہے اور وہ اس سے دولت کمانے کا ہنر بھی جانتے ہیں. مون کے ابھار پر ٹرائی اینگل اس بات کا بھی اظہار کرتی ہے کہ ایسا شخص کامیاب فارن ٹریول کرے گا یا کرے گی اور ان ٹریول سے نام اور دولت بھی کمائے گی. اب ہم آتے ہیں لوور مارس کی طرف. اپر مارس کا تو ہم نے آپ سے ذکر کر دیا. اب ہم آپ سے ذکر کرتے ہیں ٹرائی اینگل لوور مارس پر جب پائی جائے. لوگ کہتے ہیں کہ کیا ہمیں ملے گی جو ریل اسٹیٹ اور اس سے کامیابی اور معاشی صورتحال ہماری ہوگی کہ نہیں ہوگی. تو ہم آپ کو یہ بتا دیں کہ لوور مارس پر ٹرائی اینگل کا مطلب ہے کہ ایسا شخص ریل اسٹیٹ اور اسٹیل انڈسٹری میں معاشی کامیابی حاصل کرتا ہے. اس کے علاوہ ایسے افراد جو حوصلہ مند، نڈر اور بے باک طبیعت کے حامل ہوتے ہیں ان کے ہاں بھی یہ دیکھی گئی ہے یہ ٹرائی اینگل. ان میں پولیس افسران ہیں، فوجی ہیں، مارشل آرٹس کے ماہرین ہیں اور جو بریلینٹ قسم کے سیلز مین ہوتے ہیں ان کے ہاتھ پہ بھی یہ ٹرائی اینگل لوور مارس پر پائی جاتی ہے. اب ہم آتے ہیں سیٹرن کے ابھار کی طرف. سیٹرن کا ابھار وہ ہے جہاں پر آپ کی فیٹ لائن پہنچتی ہے. سیٹرن کے ابھار پر اگر ٹرائی اینگل پائی جائے تو ایسا شخص روحانی یعنی اسپرچول کیفیات کا حامل ہوتا ہے. اس کے علاوہ یہ ٹرائی اینگل بتاتی ہے کہ ایسا شخص خفیہ امور کا بھی ماہر ہو سکتا ہے. ایسا شخص مسٹریزم کے علاوہ فلسفی، میتھمیٹکس اور ریسرچ جیسے شعبوں میں نہایت کامیاب کیریئر سٹارٹ کر سکتا ہے. یہ میں بتا رہا ہوں سیٹرن کے ابھار پر اگر ٹرائی اینگل پائی جائے. یہ جو سیٹرن کے ابھار پر جو یہ سائن ہے یہ بہت کامیاب لکی سائن ہے جو سیٹرن کے ابھار پر پایا جاتا ہے. ہاتھ کے نیچے کی جانب جو سینٹر ہے جہاں زندگی کی لائن ختم ہوتی ہے اور دوسری جانب جو ہے وہ مون کا ماؤنٹ ہوتا ہے، ادھر وینس کا ماؤنٹ ہوتا ہے اور اس کے درمیان میں نیچے کی جانب پہ جہاں پہ بریسلٹ پایا جاتا ہے اسے کیتو کا ابھار یا نیپچون کا ابھار کہا جاتا ہے. اس پر اگر ٹرائی اینگل پائی جائے تو یہ اس امر کا اظہار ہے کہ ایسے افراد بھاری دولت وراثت میں پاتے ہیں. ہم سے بعض لوگوں نے پوچھا کہ جو وراثتی دولت ہے وہ کے لیے
किस निशान को देखा जाता है, तो मैं आपको ये बता रहा हूँ कि केतु या नेपच्यून के उभार पर अगर ट्राइएंगल पाई जाए तो ऐसे अफराद को बहुत भारी विरासत दौलत जो है वो विरासत में मिलती है। तो दोस्तों, ये था हाथ बोलते हैं के सिलसिले में ट्राइएंगल जहां जहां पाई जाती है। ट्राइएंगल तो खैर बहुत सारी जगहों पे पाई जाती है और उसके बहुत होती है, लेकिन जो अहम मुकामात हैं उनका मैंने आपसे इस वीडियो में जिक्र किया। अपना हाथ देखिए और देखिए कि ये जो कुछ मैंने आपसे कहा है ये आप पर कितना मुंतबिक होता है। अब मैं आपको यहाँ ये बता दूं कि जो हाथ आपने शुरू में देखा, जिसके बारे में जिसके ऊपर मैंने ये सारी गुफ्तगू की है, जिस पर मैंने निशानात बनाए हैं, ये मेरा अपना हाथ है। मैंने 25 साल कम्युनिकेशन के शोबे में गुजारे हैं और कामयाबी के साथ गुजारे हैं। बहुत सारी चीजें जो मैंने इन उभारों के बारे में बताई हैं, ये पर्सनल एक्सपीरियंस की बुनियाद भी है और इल्म की बुनियाद पर भी है। तो आप अपने हाथ को देखिए, इन निशानात को देखिए और जिन उभारों पे ये पाया जाता है जो मैंने आपको बताए हैं, तो वो आपको जरूर उसका फायदा होगा। अपने एस्ट्रोलॉजर दोस्त, अपने अदीब दोस्त रजा सदीकी को इजाजत दीजिए। एक और वीडियो के साथ फिर हाजिर होंगे। अल्लाह हाफिज।